लीडर टीवी के प्रोग्राम रूबरू में मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अयूब शेख। मेरे साथ सिविल सोसाइटी के एक नामवर शख्स, फ्रीलांस जर्नलिस्ट और रिसर्चर जनाब आफाक भट्टी मौजूद हैं। आफाक भट्टी उस कुंबे से ताल्लुक़ रखते हैं जिसका नाम सिविल सोसाइटी है, और सिविल सोसाइटी की पाकिस्तान में मौजूद और कराची में ख़ास तौर पर मौजूद तमाम तंजीमों की जानिब से 16 जुलाई को फ्रेयर हॉल से कराची प्रेस क्लब तक ख़वातीन और मर्द और बच्चों और बूढ़ों समेत एक बहुत बड़ी रैली जो है वो माहौलियाती आलूदगी के ख़िलाफ़ निकाली जा रही है, जिसमें उनके कुछ मुतालबात हैं, उनका कुछ मंशूर है। इस सिलसिले में उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं और इस सिलसिले में उनका ख़याल है कि बेदारी के लिए ज़रूरी है कि सारे लोग जमा हों, लेकिन उनका एक नुक्ते नज़र हुकूमत सिंध और हुकूमत वक्त या हुकूमत पाकिस्तान के लिए भी है कि पॉलिसी साजी के अमल के बाद जो एक्शन लेना है वो भी उनका काम है। तो आज हम जनाब आफाक भट्टी से 2 सवाल पूछेंगे। सवाल नंबर 1 ये है कि सिविल सोसाइटी ये काम क्यों कर रही है। आफाक साहब, सबसे पहले आपकी बड़ी मेहरबानी लीडर टीवी को टाइम देने का। मैंने जैसे रिक्वेस्ट किया है, सिविल सोसाइटी का ये उन्होंने ये काम क्यों लिया है? पहले तो आपका लीडर टीवी का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सिविल सोसाइटी का काम ही यही है कि लोगों को अवेयर करें, उनके मसले मसाइलों को उजागर करें और उनको हिम्मत अफजाई करें, और गवर्नमेंट को जो भी इदारे हैं उनको नोटिस करें कि हमारे यहाँ ये मामलात हैं। क्लाइमेट मार्च 2023 का फ्रेयर हॉल से लेके प्रेस क्लब तक जो हो रहा है उसकी डिमांड्स हैं। किस टाइम है? 4 बजे जमा होना शुरू कर देंगे पूरे शहर के लोग, और 6 बजे मार्च निकलेगा प्रेस क्लब की तरफ अपने मुतालबात के साथ। उन्होंने डिमांड्स कर रहे हैं। डिमांड्स में यही है कि भाई हमें आलूदगी से बचाया जाए, हमें जो आलूदगी वजह से ज़हनी जिस्मानी बीमारियां हो रही हैं उनसे बचाया जाए, जो हीट स्ट्रोक्स और हीट वेव्स आ रही हैं उनसे बचाया जाए, हमारे शहर की एयर क्वालिटी ख़राब हो रही है उसको ठीक किया जाए। और ये सारी चीज़ें रिवर्सिबल हैं, मुख्तलिफ़ लोगों ने की हैं, चाइना ने की हैं। चाइना का बीजिंग शहर दुनिया का गदला तरीन शहर था, अब दुनिया का साफ़ सुथरा तरीन शहर है। उन लोगों ने कार्बन ज़ीरो कर दिया है, उन लोगों ने अदर टेक्नोलॉजी पे उन्हें कोयला जलाना, फॉसिल फ्यूल्स जलाना, मेथीन वाले सारे मसले हल किए हैं, अपनी इंडस्ट्री को ठीक किया है, अपनी गाड़ियों को ठीक किया है, और अब वो बेहतरीन एयर क्वालिटी वाले शहर में गुजारें और दुनिया को उनको करके दिखा दिया है। तो हम भी यही चाहते हैं कि हमारी गवर्नमेंट हमारे पड़ोसी से, जो हमारा बहुत अच्छा दोस्त भी है, और जिस तरह से हम मुख्तलिफ़ कोप्स में और कॉन्फ्रेंस में साइंस करके आते हैं, और हम डैमेजेस की बात कर रहे हैं कि हमारे यहाँ सैलाब ज़्यादा आ रहे हैं, हमारे यहाँ तूफ़ान आ रहे हैं, हमारे यहाँ गर्मी ज़्यादा, हीट स्ट्रोक और लोगों की अमवात का सबब बनता है, और उसका हम कार्बन 1% है हमारे क्रेडिट पे, तो उसके अगेंस्ट डैमेजेस फ़ंड दिया जाए। जो हमारी माहौलियाती वज़ीर हैं उसने बड़ी मेहनत से ये फ़ंड डिक्लेयर कराया है। ये बहुत बड़ा मुतालबा था जो एक अरसे के बाद मनवाया गया है। तो अब ये है कि यहाँ पे जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं वो ग्रीन होने चाहिए, ग्रीन वाश नहीं होना चाहिए। जैसे ब्रेन वाश होता है, हमें बताया जाता है कि भाई हम सब कुछ ग्रीन कर रहे हैं, मगर वो ग्रीन वाश होता है। मलेरिया एक्सप्रेस वे बना के आप 39 किलोमीटर पे उसकी सारी जो कराची के फेफड़े हैं उनको बर्बाद करके हम एक छोटा सा अर्बन फॉरेस्ट दिखा रहे हैं लोग, इसको कहते हैं ग्रीन वाश। ये बंद किया जाए लोगों के साथ। जो कराची के फेफड़े हैं, जो कराची की एनवायरनमेंट है, जहाँ से ऑक्सीजन बनती है, जहाँ से कुछ हम सांस लेने के लायक होते हैं, उन दरख्तों को नहीं काटा जाए, उसको बचाया जाए और सोर्स इस्तेमाल किए जाएँ। जैसे अभी लॉन्च हुई है सिंध गवर्नमेंट की बसेस जो बैटरी पे हैं। इस तरह से आप कहते हो कि हम कोयला इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं कि ये हमारा इंडिजीनियस है। भाई उसके निकालने पे पहुंचाने पे भी खर्चा है, मगर आपका इंडिजीनियस, आपका सोलर भी है, आपका इंडिजीनियस, आपकी विंड भी है, उस एनर्जी पे आप चले जाएं, अदर एनर्जीज पे चले जाएं, तो ये सारे मसले हल हो सकते हैं। सिविल सोसाइटी न सिर्फ शहरियों को आगाह करती है मगर गवर्नमेंट को भी बताती है, और उसको प्रेशराइज करके उनको आवाम की भलाई के लिए ये बातें की जा रही होती हैं। आफाक, एक सवाल पूछ रहा हूँ छोटा सा, उसका जवाब दें।
حکومت سندھ کو فوراً 1 2 3 4 کام کیا کرنے چاہیے؟ حکومت سندھ کو فی الفور کوئلے کا کام بند کرنا چاہیے، بالکل 100%۔ کوئلے کا کوئی بھی پروجیکٹ نہیں آئے۔ سیکنڈ ون، دریا کو صاف کرایا جائے، آسان ہے، دنیا کر رہی ہے۔ ٹریٹمنٹ پلانٹ لگنے ہیں ہر شہر میں، جہاں سے غسلہ دریا کے نہروں کے اندر آ رہا ہے وہاں ایک چھوٹا سا ٹریٹمنٹ پلانٹ لگ رہا، اور وہ کچرا بھی اندر نہیں جائے گا اور پانی ٹریٹ ہو کے دریا میں دریا کی پانی کی صورت اختیار کر لے گا۔ اسی طرح سے جتنی بسز ہیں پرانی جو زیادہ دھواں چھوڑتی ہیں، جو رکشا ہیں جو ایئر کوالٹی کو خراب کر رہے تھے، ان کو صرف آؤٹ کرنا ہے، اس کی جگہ نئی بسیں لے کے آنی ہے۔ اسی طرح سے جو ڈیلٹا میں درختوں کی کٹائی ہو رہی ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ اسی طرح سے جو ہمارا کارونجھر ہے، جس طرح سے ہمارا کیرتر ہے، ان کے درختوں کی کٹائی، اس کی خود پہاڑوں کی کٹائی بند کرنی چاہیے۔ ایک لمٹ ہے، آپ ایک درخت کاٹ کے ایک گھر بنا سکتے ہو مگر پورا جنگل نہیں کاٹ سکتے، تو صرف اس پہ توجہ دینی ہے۔ ساری دنیا میں سوسائٹیاں بھی بنتی ہیں، پروجیکٹس بھی بنتے ہیں، ہائی ویز بھی بنتے ہیں، مگر ان کا انوائرمنٹ امپیکٹ اسیسمنٹ ہوتا ہے، یہاں پہ وہ ہوتا نہیں ہے، یا ہوتا ہے تو وہ جعلی ہوتا ہے۔ تو اس میں آپ نے جنگلات کا ذکر نہیں کیا۔ جنگلات ہمارے یہاں جو سندھ گورنمنٹ کے پاس ہیں اس وقت 28 لاکھ ایکڑ کی زمین سندھ گورنمنٹ کی ملکیت ہے، جس پہ خود گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ 27.5 لاکھ ایکڑ پہ لوگ قابض ہیں، اور باقی جو 50,000 ایکڑ ان کے پاس ہے اس پہ کتنے جنگل ہیں یہ آپ چل کے دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے 100 سال پہلے والی جو میں نے گزٹ دیکھی اس میں 60 لاکھ ایکڑ جنگلات تھے گورے کے زمانے میں۔ گورے کے بعد وہ 28,000 رہ گئے، اور اس زمانے میں وہ 50,000 سے بھی کم لینڈ ہے جو جنگلات ہیں ہمارے۔ تو یہ بالکل ایمرجنسی کی صورتحال ہے۔ ہمارے یہاں گرمی کا بڑھ جانا، ہمارے یہاں زیادہ بارشیں ہو جانا، ہمارے یہاں بڑے بڑے سیلاب آ جانا، یہ اسی کا ہی سبب ہے کہ ہم اپنے جنگلات کو مستقل کاٹ کے اپنی زمینیں بڑھاتے جا رہے ہیں، جس پہ ہم گروئنگ کر رہے ہیں۔ نہیں، لیکن آبادی جو بڑھ رہی ہے تو آپ کو فوڈ سیکیورٹی کا ایشو تو آئے گا، اس کو کیسے پالیں گے؟ فوڈ سیکورٹیز کا سب کے ساتھ ہے نہیں، آپ کی آبادی جو بڑھ رہی ہے ان کو پالیں گے کیسے اگر یہ زمین کاشت نہیں ہوگی تو؟ ہاں، زمین کاشت نہیں ہوگی، اس کے لیے جدید اور آسان طریقے نکل آئے ہیں۔ ہمارے یہاں ذرا یونیورسٹیز ہے، وہاں ڈاکٹر بیٹھے ہیں، گرو یور اون فوڈ، آپ کچن گارڈننگ کریں، اربن گارڈننگ ہے۔ پہلے ہمارے گھروں میں بیل ہوا کرتی تھی، تریا کی، اور بھی بہت ساری مرچیں، دھنیا ہمارے گھروں میں ہوتی تھی۔ اب بھی چھوٹے چھوٹے گھروں میں جو لوگ اویئر ہیں، جو یہ بھی ایک آرٹ ہے، یہ بھی ایک سبجیکٹ ہے کہ گرو یور اون فوڈ، اور وہ آپ کا ہائیجینک ہوتا ہے، وہ ہیلدی ہوتا ہے۔ تو آپ کا خیال ہے کہ آلودگی سے نمٹا جا سکتا ہے؟ بالکل، آلودگی سے ساری دنیا نمٹ رہی ہے۔ چین، یورپ کے بعد کئی ممالک اس کا مثال بنے ہوئے ہیں ابھی بھی۔ تو حکومت کے پاس پالیسی تو ہے، فیصلے تو کیے اس نے، تو عمل کرنے کی اہلیت نہیں ہے یا نیت نہیں ہے؟ اصل میں یہ کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک ٹرانسفر پیریڈ ہوتا ہے، اتنا جلدی نہیں ہو سکتا۔ جس نے ریورس کیا ہے، جرمنی نے کیا ہے، جاپان نے کیا ہے، چائنا نے کیا ہے، تو ایک ساتھ نہیں ہوا، وہ آہستہ آہستہ ہوا ہے، مگر ان کی نیت ہوتی ہے، اس کے لیے وہ فنڈز رکھتے ہیں کہ ہم نے اگر اتنی انڈسٹری لگا لی اور اتنا کاربن پروڈیوس کر رہے ہیں، اتنی میتھین پروڈیوس کر رہے ہیں، تو اس کے لیے وہ ایک پالیسی بناتے ہیں، تو ہمیں اتنے جنگل بھی لگانے ہیں، ہمیں اتنا پانی بھی صاف کرنا ہے، ہمیں بارشوں سے بھی بچنا ہے۔ یہ سارے معاملات کو ان کے ایکسپرٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے ہو سکتا ہے، لیکن 100% مرحلے وار، بتدریج۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے دوست اور فری لانس ریسرچر اور صحافی جناب آفاق بٹی صاحب۔ میں پھر ایک مرتبہ یاد دلاؤں کہ کل 15 جولائی ہے، پرسوں 16 جولائی شام 4 بجے سول سوسائٹی فریر ہال پر جمع ہو کے ایک کلائمیٹ مارچ، ماحولیاتی مارچ جو ہے وہ نکال رہی ہے، اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور اس کا مقصد ہے کہ حکومت وقت پہ، چاہے وہ وفاقی ہو، چاہے سندھ حکومت یا صوبائی حکومتیں ہیں، ان سب پہ یہ زور ڈالا جائے، وزن ڈالا جائے اور ان کو پکارا جائے تاکہ وہ اپنے اپنے حصے کا کام کر کے سندھ سمیت پاکستان بھر میں ماحولیاتی آلودگی کے جو بھی مسائل ہیں ان کو بتدریج ختم کرنے میں اپنا ہاتھ بٹا سکیں اور اپنا فرض نبھا سکیں۔
لیڈر ٹی وی دیکھنے کا شکریہ، لیکن اس سے پہلے جناب آفاق بھٹی صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ہم گائے بگائے مختلف ایشوز پہ آپ سے باتیں کرتے رہیں گے، آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. بڑی مہربانی. آپ کا اور لیڈر ٹی وی کا بہت شکریہ.